अपने अकीदे को मजबूत करो, ऐसी वलियों के पास नहीं जाना फलाना। और गल सुनो मेरी, तेन अगले गल का नहीं पता, अल्लाह ने फरमाया वकूनू मा सादिकीन। पूरा मेरी गल सुन, झटकी जी गल करूंगा, तवज्जो मैं इधर रखो, मेरा पुत्र अपनी बेचैनी खत्म कर पाया, चले जल्दी कर, इधर देखो सारे भाई तवज्जो करना, जितने मेरे भाई बैठे हैं ना, मेहमान हमारे भाई साहब चोर साहब, जितने हमारे भाई बैठे हैं, और बिलखुसूस उलमा मेरे सर का ताज जितने बैठे हैं, सारे तवज्जो करना। हमने ना कभी गौर नहीं किया, अल्लाह ने फरमाया वकूनू मा सादिकीन, वलियां दे नाल हो जाओ। ये नाल ते उन्हां दे करीब ते नेड़े होण दे विच कोई फायदा भी है दोस्तों? इस गल नूं तुसीं भी मनदे हो, लेकिन आपां कदी सोचिया नहीं। कई बंदे ऐसे होंदे ने, एवें असर दा टाइम होवे ते स्कूटर नूं मारी केक ते बाल पिछे दो कहना ते बजा रखदा। मैं कहा किदे? अगे पानी भरन जाऊंगा। कित्थों? नार तो। मैं तुहाडे घर को नहीं पानी? आखे ते मैं कहा ओ नहीं पींदा, आखे कौड़ा ते नार वाला आखे मिठा है। ते मैं आख्या हेठू कह खंड गत्ती है। देखो मैं देसी आदरा नहीं, मेरी गल सुनो ना यार, मेरा समझाने का ढंग है भाई एक अपना। मैं कहो थले कह खंड गत्ती है, नहीं मिठा किवें होया? वो नलका वो नाल वो बंदा जरा बोर करदा तुहाडे घर भी उत्थे भी वो मिठा है, कौड़ा खैर ते आई। ओ मौलवियां वालियां गल्लां करदे हो कारी साहब हो। ते मैं कहा तू कई बंदे आली च दस, जे तू सानू मौलवी समझना कई बंदे आली तू तो दस सही ना, हुण मैं तो तेरे नाल करना। तवज्जो मेरी तरफ। आता है उस्ताद जी जेड़ा नलका नार ते लगदा है ना, नार दी मान ते वो कुदरती मिठा हुंदा। मैं कहा क्यों? मेरा सवाल है ना, मेरा तो सवाल वही खड़ा है यार, ये तेरे घर मिठा नहीं होया तो तब बोर भी 120 वोट ते कराया, वो ते खलोता भी हसियां ते नार दी मान ते मोड़ मिठा खलोता है। आखे उस्ताद जी असल गल है जिथों नार दा पानी टपदा रहे ना, वो हेठू तासीर चंगी जांदी है, ओदे मोढे च ओदे करीब नलका लग वजे मिठा हुंदा है। मैं क्या खुदा तैनू मदीने ले जावे, अयो तैनू गल बैठा समझाई ना। इस आयत दा मतलब ये है अल्लाह दे वलियां दे करीब हो जा, ओ जिथों नार टपे ओ जी ओथे पानी मिठा हो जांदा है, तासीर तले तक लगी जांदी है। ओ जिथे मेरे दाता दा दौर रोजा है ना, ओथे भी जाके बसे ते तेरे अमाल मिठे हो जा चढ़े। बड़े आसान तरीके से हमने पब्लिक के सामने मुकदमा रखा है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ अल्लाह हम इबादत भी सिर्फ तेरी करेंगे और दुआ में भी सिर्फ तुझी को पुकारेंगे। ये इसका बिल मफहूम एप्रोप्रिएट तर्जुमा बनता है। वैसे लफ्जी तर्जुमा तो है कि हम तेरी ही इबादत करते हैं और करेंगे, तुझी से मदद मांगते हैं और मांगेंगे। आला हज़रत ने बड़ा अच्छा तर्जुमा किया, उन्होंने मुजारे के सीगे को जो कि हाल और मुस्तकबिल दोनों को कवर करता है एक जगह जमा किया। ऐ अल्लाह तेरी ही इबादत करें और तुझी से मदद चाहें। और यकीनन यहां मदद से मुराद वो धोखाबाजी नहीं है जो उमूमन उलमा देते हैं कि जी डिस्प्रीन की गोली भी तो मुश्किल कुशा है, तो बाबे क्यों नहीं मुश्किल कुशा। इन लोगों का आप ज़हन का सतही लेवल देखें क्या है। डॉक्टर अगर मुश्किल कुशा है तो बाबा क्यों नहीं है। इसी तरीके से जब हम अम्मी से रोटी मांगते हैं तो वो शिर्क क्यों नहीं हो जाता। तुम तो कह रहे हो कि सिर्फ अल्लाह से मांगना है, हम कह रहे हैं सिर्फ अल्लाह से मांगना है, ये हमारा दावा है। तो कुरान में लिखा है, तुम भी हर नमाज में पढ़ते हो। यानी अल्लाह की बात का टॉन्ट करना हमें इस बात का सबूत है कि आप अल्लाह को ऑन नहीं करते। तो आप समझें कि ये बात क्या है। ये तो बात हो रही है दुआ की, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जो आप बात कर रहे हैं वो तो अल्लाह ने अलग से हुक्म दिया है, वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो और बुराई में अलग रहो। ये तो हमें अल्लाह ने हुक्म दिया है कि एक दूसरे की आपने मदद करनी है। ज़ाहिर इस बात के साथ दुनिया को जोड़ा है, हमारी जिंदगी को जोड़ा है ऑक्सीजन के साथ, खाने पीने के साथ, और उसके बाद टॉयलेट की हाजत हमारे साथ अटैच कर दी है, नींद की हाजत अटैच कर दी है। ये कमजोरियां जो हमारे साथ अटैच है, इसका दुआ के साथ कोई लेना देना नहीं। दुआ सिर्फ अल्लाह के साथ खास है। और ये इबादत की वो आला तरीन शक्ल है कि अल्लाह ने इबादत के ऊपर इक्तफा नहीं किया इय्याका नअबुदु, बल्कि साथ इसको अलग से जिक्र किया व इय्याका नस्तईन। इबादत भी तेरी करते हैं और इबादत की आला तरीन शक्ल दुआ भी सिर्फ तुझी से मांगते हैं, क्योंकि अल्लाह को पता था सबसे ज्यादा शिर्क इसी में होना है। आज कोई मुसलमान गैरुल्लाह के आगे सजदा करने के लिए तैयार नहीं है। जो जाहिलियत की वजह से कब्रों के आगे झुकते भी है ना, उनके उलमा भी कहते हैं नहीं ये जाहिल हैं और ये ताजीम का सजदा कर रहे हैं। इबादत का सजदा सिर्फ अल्लाह के साथ खास है। अब ये अलग बात है कि ताजीम का सजदा भी तो इस उम्मत से खत्म हो चुका। अबू दाऊद में हदीस है, सुनन इब्न माजा में, एक सहाबी ने नबी इस्लाम को आके सजदा किया। आपने फरमाया सर उठा क्या कर रहा है। उन्होंने कहा कि मैं हीरा नामी शहर इराक में गया था, वहां देखा कि लोग अपने सरदार को सजदा करते हैं, तो आप तो अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो ज्यादा हकदार हैं
کہ میں آپ کو سجدہ کروں. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میں سجدہ جائز سمجھتا تو بیویوں سے کہتا کہ اپنے خامدوں کو سجدہ کریں اس حق کے سبب جو اللہ تعالیٰ نے ان کا رکھا ہے. اور پھر اس میں بڑے پیارے جملے ہیں کہ جب میں فوت ہو جاؤں گا اور تم میری قبر سے گزرو گے کیا میری قبر پہ بھی سجدہ کرو گے؟ ان کا نہیں یا رسول اللہ. فرمایا پھر مجھے کیوں سجدہ کر رہے ہو؟ اگر میں سجدہ جائز سمجھتا تو بیویوں سے کہتا کہ اپنے خامدوں کو سجدہ کریں. یعنی نبی علیہ السلام نے اپنی تعظیم میں بھی اس طرح کا غلو کرنا کہ وہ تعظیم کا سجدہ ہو اسے بھی بین کر دیا. تو اگر رسول اللہ کا یہ سٹیٹس ہے تو باب شاہی کوئی نہیں. ہاں یہ جملہ ہر جگہ فٹ ہوتا ہے. میرے نبی صاحب ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں. اچھا اس سے یہ بھی بات پتا چلی کہ صحابی بھی اگر اجتہاد اور قیاس کرے, اپنی ذہن سے کوئی چیز بنائے کہ وہ اپنے سردار کو سجدہ کرتے ہیں, ہمیں اللہ کے نبی کو کرنا چاہیے, اور وہ قرآن و سنت کے خلاف ہو تو رسول اللہ اسے ریجیکٹ کر دیتے ہیں, بجائے یہ کہنے کے کہ عشق دے چلے نمبر لے گئے عقل والے انجے ہی عمرہ گالیاں. نہ سرکار عشق دے چلے اتنے میرے ہتھوں مارے گئے اگے اللہ دے ہتھوں مارے جان گے. ہاں قرآن تو اس سٹیٹس کو نہیں کرتا جو انہوں نے ڈکلیئر کیا بھائی. ان کا علم سے کوئی واسطہ نہیں, اس لیے کہتے ہیں علم بس کریو یار, انہیں پتہ ہے علم ہماری موت ہے. اور علم جو ہے نا وہ آپ کو بتاتا ہے کہ یہ ہے رحمانی توحید, اور جو انہوں نے کلیم کی ہے وہ ہے شیطانی توحید. جو بابوں کی توحید ہے وہ ہے شیطانی توحید, اور جو پیغمبروں کی بتائی ہوئی توحید ہے وہ رحمانی توحید. یہ ہے اصل میں ڈفرنس. یہ جو کلیم کرتے ہیں نا کہ جی وہ شیطانی توحید اور رحمانی توحید یوں نہیں یوں ہے, تو وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اللہ اور مخلوق کے درمیان واسطہ, وسیلہ, ہدایت پہنچانے کا صرف پیغمبر ہوتے ہیں. جو پیغمبر تعلیمات بتائیں گے وہ رحمانی ہوگی. پیغمبروں کے سوا جو کوئی بھی اور بندہ, خواہ وہ پیغمبروں کے نام کے اوپر دھوکہ دے, وہ شیطانی تعلیمات ہوں گی اگر وہ پیغمبروں سے ٹکرائیں گی. ہاں اگر پیغمبروں کی تعلیمات کے مطابق ہے اور اس کو وہ ایکسپلین کرتا ہے مختلف مثالیں دے کر تو وہ جائز ہے, لیکن بالکل اس کے اپوزٹ رزلٹ نکالنا, یعنی آیت تو پڑھنا ایاک نعبد و ایاک نستعین, اور اس کی تفسیر میں لکھنا کہ یا علی مدد بھی ثابت ہوتا ہے, عبد القادر جیلانی کو پکارنا بھی ثابت ہوتا ہے, یہ تو بالکل 180 ڈگری رزلٹ ہے نا. اور یہ تو صراحتاً شرک ہے, وہ بالکل واضح قرآن میں آیت ہے. کہتے ہیں جی آپ نے یہ تو بتا دیا کہ صرف اللہ ہی سے دعا مانگیں گے, اللہ کے سوا کسی اور سے دعا نہیں مانگیں گے, یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ جی لکھا ہوا ہے, پہلے زمانوں میں نہیں لکھا ہوا تھا. پہلے آپ کے اوپر کوئی اللہ نے ایسی چیز مسلط نہیں کی تھی جو آپ کے ان شیطانی وسوسوں کا علاج کرتی, اب اللہ نے مسلط کر دی ہے. لکھا پرانا ہی ہوا تھا, نکالا میں نے. سورۃ النمل کی آیت نمبر 62, امن یجیب المضطر اذا دعا, بھلا بتاؤ تو کون ہے جو اضطراب اور پریشانی میں گھرے ہوئے شخص کی دعا کو سنتا ہے, وَيَكْشِفُ السُّوءَ, اور تم سے اس برائی کو دور کر دیتا ہے, اس مصیبت زدہ شخص کی تکلیف کو دور کرتا ہے, وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ, اور تمہیں زمین پر اگلوں کا خلیفہ کرتا ہے, یعنی تمہارے ماں باپ کے مرنے کے بعد تم, تمہارے مرنے کے بعد تمہاری اولاد. اِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ, کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود بھی ہے جس کی یہ کوالٹیز ہوں؟ قلیلا ما تذکرون, بہت کم ہی تم نصیحت حاصل کرتے. یہ آیت اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ کے سوا کسی اور ہستی کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا کہ وہ دعاؤں کو سنتا ہے اور وہ مشکل کو دور کر دیتا ہے, گویا کہ اسے خدا بنانے کے, الہ بنانے کے, معبود بنانے کے مترادف ہے. اس کے بعد کسی آیت کی ضرورت نہیں. اہل تشیع کے ہاں صبح و شام کے اذکار میں یہ آیت موجود ہے, لیکن وہ عربی میں پڑھتے رہے. جب ہم نے اسے ہائی لائٹ کیا, سینکڑوں نہیں ہزاروں شیعہ نے شرک چھوڑ دیا, اور انہوں نے کہا ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا. اب تو میں نے اس میں اگلا ورژن ایڈ کیا ہے کہ جو مولا حسن علیہ السلام کو وصیت نامہ لکھا ہے مولا علی علیہ السلام نے, نہج البلاغہ میں موجود ہے, 3-4 صفحات پہ پھیلا ہوا ہے, توحید کا شاہکار ہے وہ خطبہ. اس کے بعد تو کوئی گنجائش نہیں رہتی کہ کوئی شخص مولا علی کا نام لے اور ان کے نام کے اوپر شرک کھڑا کرے. انہوں نے اپنے بیٹے حسن ابن علی کو کہا کہ بیٹا تم اس کی اولاد ہو جس نے ان قریب مر جانا ہے, اکیلا زندہ رہنے والا صرف اللہ ہے. تجھے جب بھی کوئی مصیبت ہو, جب بھی پریشانی ہو, صرف اسی اللہ کو حسن پکارنا. اور میرے بیٹے حسن یاد رکھنا, اللہ کا دربار وہ درگاہ ہے جس نے اپنا کوئی دربان بھی مقرر نہیں کیا, تم ڈائریکٹ اللہ سے مانگو. اگر مولا علی مولا حسن کو نہیں کہہ رہے کہ منو وچ پا میں وسیلہ اور توسل تے باقی سارے بابے تے شاہی کوئی نہیں.